बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफ ट्रूथ यानी आधा सच के साथ मैं हूं शाहिद रिंद। नाजरीन, आज जिस खबर पर हम बात करेंगे वो खबर है मशरक़ वस्ता यानी खलीज के ममालिक के हवाले से, और इन ममालिक के पाकिस्तान से ताल्लुकात के हवाले से और इसकी अहमियत के हवाले से, और हालिया जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर का दौरा सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब इमारात है उस पर बात करेंगे, उसके असरात पर बात करेंगे, और हमारे सियासतदानों के लिए क्या सोचने का मकाम है, ये क्या ऐसा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है जिससे इन ताल्लुकात पर सवालिया निशान लगाने की कोशिश की जा रही है। चंद जो है मीडिया के लोगों को, यूट्यूबर्स को और चंद आर्टिकल राइटर्स को क्या टास्क दिए गए, इन टास्क से क्या हासिल करने की कोशिश की जा रही है, क्या हमारे रवैयों में अब भी कोई तब्दीली नहीं आ रही, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर के हालिया दौरा सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब इमारात के। गो के ये बात बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह आया है कि उनके ये दौरे जो है वो ब्रादर इस्लामी ममालिक के इब्तदाई जिसे कहते हैं खैर सगाली के दौरे हैं, क्योंकि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने जब से अपना ओहदा संभाला था वो किसी अभी तक बैरून मुल्क के दौरे पर नहीं गए थे, और पाकिस्तान में जब कभी भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या जो आला अस्करी हुक्काम है वो ओहदा संभालते हैं तो खासकर दो ममालिक जिनमें ब्रादर इस्लामी मुल्कों में सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब इमारात शामिल हैं, वो तरजीही बुनियादों पर सबसे पहले इन ममालिक का दौरा करते हैं और फिर उसके बाद चीन, अमेरिका और दीगर ममालिक के साथ उनके दौरे होते रहते हैं जो उनके प्रोफेशनल जो है ना ड्यूटीज़ का हिस्सा हैं। इसी तरीके से पाकिस्तान की हर मुश्किल में मुत्तहदा अरब इमारात और ख़ासकर सऊदी अरब, इन दोनों ने हमेशा जिसे कहते हैं ब्रादर इस्लामी मुल्क होने का सबूत दिया है और पाकिस्तान की हमेशा से मदद की है। तो इस वक्त उनका एक दौरा जो जिसे कहते हैं ये दोस्ताना ताल्लुकात और खैर सगाली का पहला दौरा था, लेकिन पाकिस्तान की जो मईशत है, लाजमी सी बात है पाकिस्तान के साथ जो ताल्लुकात हैं सऊदी अरब के, मुत्तहदा अरब इमारात के, वो भी ज़ेर गौर आए। खासकर जो अस्करी नौइयत के ताल्लुकात हैं पाकिस्तान के सऊदी अरब के साथ, जो अस्करी नौइयत के ताल्लुकात हैं वो इससे कई गुना बड़े हैं। इस वक्त भी पाकिस्तान आर्मी के तकरीबन 1800 से 2000 एहलकार जिसे कहते हैं जिनमें अफसरान और एहलकार शामिल हैं, सऊदी रॉयल आर्मी की ट्रेनिंग के लिए वहाँ पर मौजूद हैं। इसके अलावा भी माजी में भी पाकिस्तान ने जो है वो जिसे कहते हैं हरमैन शरीफैन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपना जो किरदार है वो हमेशा वॉलंटियर किया है, और इससे न सिर्फ सऊदी अरब नेक निगाहों से और अच्छी निगाहों से देखता है, बल्कि सऊदी अरब ने हमेशा पाकिस्तान के इस जेस्चर की तौसीक़ की है। इसके बाद मुत्तहदा अरब इमारात काफ़ी अहमियत का हामिल है। वहाँ भी पाकिस्तान का जो जेस्चर है वो सऊदी अरब जैसा ही होता है, मुत्तहदा अरब इमारात के साथ भी ताल्लुकात ऐसे ही होते हैं। सऊदी जो रॉयल एयर फोर्स है उसकी जो इब्तदाई तरबियत है वो भी हमारी जिसे कहते हैं पाकिस्तान एयर फोर्स से हुई है, और उसके अलावा मुत्तहदा अरब इमारात में भी जो फ़ौज की तश्कील का मामला था या सऊदी अरब में फ़ौज की तश्कील का मामला था तो उसमें पाकिस्तान के अस्करी इदारों का एक रोल है। जैसा कि अभी हमने हाल ही में देखा कि कतर में जो फुटबॉल वर्ल्ड कप हुआ उसकी सिक्योरिटी भी पाकिस्तान के पास थी, यानी पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान नेवी वहाँ मौजूद थी, पाकिस्तान नेवी के स्टाफ वहाँ मौजूद था, पाकिस्तान आर्मी मौजूद थी, पाकिस्तान एयरफोर्स उनके पास बैकअप भी थी। ओवरऑल जो कतर की सिक्योरिटी थी वर्ल्ड कप के मौके पर, एक मेगा इवेंट के मौके पर, वो पाकिस्तान के पास थी। तो ये पाकिस्तान का एक डिफरेंट रिलेशन है ब्रादर इस्लामी मुल्कों के साथ, जिनमें खासकर सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब इमारात और कतर शुमार होते हैं। बहरैन के साथ भी पाकिस्तान के कुछ इसी किस्म के ताल्लुकात हैं। और इस वक्त जब ये दौरा हुआ, दौरे के फौरी बाद सऊदी अरब की जानिब से जो सऊदी क्राउन प्रिंस हैं और जो वज़ीर आज़म हैं मोहम्मद बिन सलमान, उन्होंने जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट है उसे बढ़ाकर 10 अरब करने की जो है ना वर्किंग करने की हिदायत की है अपने हुक्काम को, और उसके अलावा जो पाकिस्तान को डेफर पेमेंट्स पर तेल फराम किया जा रहा है, डेफर पेमेंट्स पर जो तेल फराम किया जा रहा है उसकी भी मियाद बढ़ाने की का इंदिया उन्होंने दिया है। माजी में भी जब पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए थे तो जो आलमी पाबंदियों का एक खदशा था, तो उस वक्त के वज़ीर आज़म ने जब सऊदी अरब से रुजू किया था तो सऊदी अरब ने एक ब्रादर इस्लामी मुल्क के तौर पे पाकिस्तान की मुकम्मल मदद की थी। तो वही सिलसिला अब भी चल रहा है, लेकिन एक सवाल वो ये है, सबसे बड़ा हमारे सियासतदानों को ये सोचना चाहिए कि सऊदी अरब के साथ हमारे जो रिलेशंस हैं उन्हें सिर्फ अस्करी हुक्काम क्यों आगे लेकर चलते हैं, उन्हें साथ लेकर चलना क्या पॉलिटिकल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी नहीं होती? मैं ये बात इसलिए कर रहा हूँ कि गुज़श्ता हुकूमत में हमने ये देखा कि सऊदी अरब ने जिस खैर सगाली का मुज़ाहरा पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान के दीगर मसाइल के हवाले से किया, उसका जो जवाब था सियासी तौर पर वो उस तरह नहीं दिया गया जिस तरह दिए जाने की ज़रूरत थी, जिसके नतीजे में सऊदी अरब को बहुत सी बातें, सऊदी जो शाही ख़ानदान है उन्हें बुरी लगी और उन्होंने उसका इज़हार भी किया।
لیکن اس وقت سیاسی جماعتیں اپنی پوائنٹ سکورنگ میں جیسے پاکستان میں مصروف ہیں، اسی طرح وہ جو پاکستان کے خارجی معاملات ہیں انہیں بھی ڈیل کرتے ہیں، لیکن حالیہ حکومت نے یہ کوشش کی ہے کہ جو شکوہ یا شکایت سعودی عرب کو پاکستان کے حوالے سے تھی اسے دور کرنے کی کوشش کی جائے، لیکن یہ ایک بات ماننے کی ہے کہ جو عسکری حکام کا ریلیشن ہے سعودی عرب کے ساتھ، متحدہ عرب امارات کے ساتھ، پولیٹیکل گورنمنٹس اسے اس طریقے سے ٹو نہیں کر پاتی۔ جن دنوں میں یہ دورے ہوئے پاکستان کی معیشت کے حوالے سے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات سے اچھی خبریں آنا شروع ہوئیں، تو پاکستان میں فوراً یہ دیکھنے میں آیا کہ کچھ یوٹیوبرز، کچھ آرٹیکل رائٹرز، انہیں کچھ ٹاسک دے دیے گئے۔ یہ ٹاسک کیوں دیے گئے اور ان ٹاسک میں جو کام کیا گیا اس میں ایک بار پھر جیسے کہتے ہیں سعودی عرب کے اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں اس میں دراڑ ڈالنے کی کوشش کی گئی۔ وہ کس طریقے سے، کچھ روز قبل بھی چند اخبارات میں کچھ آرٹیکلز چھپے جس میں ایک ذکر کیا گیا ایم بی ایس اور سابق وزیر اعظم عمران خان کی ایک میٹنگ کا، ٹائمنگ کے حساب سے کسی ایسی چیز کا پاکستانی میڈیا میں آنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سعودی عرب کو ٹونٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ سعودی عرب کو ڈسٹرب کرنا چاہتے ہیں۔ اور ایک چیز یاد رکھیے گا کہ پاکستان اس وقت، دنیا یہ کہتی ہے کہ پاکستان چائنیز بلاک میں ہے، پاکستان امریکن بلاک میں ہے، امریکن اور چائنیز بلاک اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن اس وقت جو دنیا میں صف بندیاں ہو رہی ہیں اس میں پاکستان کی انتہائی اہمیت ہے، اور پاکستان اپنی اس اہمیت کو اکیلا لے کر آگے نہیں چل رہا۔ میری معلومات کے مطابق پاکستان اس ساری صورتحال میں سعودی عرب کے ساتھ چلے گا، اور جب سعودی عرب کے ساتھ چلے گا تو فوری طور پر پاکستان کو کوئی اپنی پالیسیز میں پیراڈائم شفٹ لانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ پاکستان اپنا ویٹ سعودی عرب جیسے ملکوں کے ساتھ رکھے گا، اور آگے چل کر جب کبھی بلاک بنانے کی اور صورتحال بنانے کی کوشش آئے گی یا صورتحال پیدا ہوگی تو اس میں پاکستان کا جو ٹلٹ ہوگا وہ سعودی عرب جس طرف رخ کرے گا پاکستان اسی طرف رخ کرے گا۔ اور سعودی عرب نے مستقبل میں کس طرف جانا ہے یہ ابھی تک واضح نہیں ہے، لیکن ایک چیز یاد رکھیے گا کہ سعودی عرب اس وقت نہ صرف ایران کے ساتھ اپنے تعلقات کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہا ہے، بیک ڈور رابطے جاری ہیں، بلکہ چائنا کے ساتھ بھی وہ اپنے معاملات کو آگے بڑھا رہا ہے۔ تو ہمیں بحیثیت ایک اسلامی ملک اس پالیسی کو دیکھنا چاہیے کہ سعودی عرب جیسا ملک جو اس وقت ایران کے ساتھ ان کی بہت شدید ترین مخالفت ہے، لیکن وہ اس معاملے کو جب ٹھیک کرنے جا رہے ہیں تو اٹس مین کہ وہ فیوچر کو دیکھ رہے ہیں۔ تو ہمیں بھی ان تمام چیزوں کو ایک بار پھر بیٹھنے کی ضرورت ہے، ان پر غور کرنے کی ضرورت ہے، لیکن اس وقت جو کچھ پولیٹیکل سرکلز کی جانب سے ایک ٹاسکنگ کی جا رہی ہے یہ تاثر دینے کی کہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان کوئی جسے کہتے ہیں بہت صورتحال بگڑنے جا رہی ہے، اور پاکستان اس میں کوئی کردار اس صورتحال کو مزید بگاڑنے کے لیے پاکستان اس میں کوئی کردار ادا کرنے جا رہا ہے، تو میرا خیال سے یہ چند پولیٹیکل پارٹیز یا چند جسے کہتے ہیں آرٹیکل رائٹرز یا یوٹیوبرز کی خواہش تو ہو سکتی ہے۔ اس وقت جو صورتحال ہے اس میں پاکستان کوئی بھی ایسا کردار نہ کسی پڑوسی ملک ایران کے خلاف، نہ افغانستان کے خلاف، نہ چین، ایون ہندوستان کے خلاف بھی پاکستان اس وقت کوئی ایسا رول پلے کرتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ گزشتہ روز ہم نے یہ دیکھا کہ وزیر اعظم میاں شہباز شریف کی جانب سے یہ بات کی گئی کہ وہ ہندوستان کے ساتھ بھی سارے معاملات پر بیٹھ کے بات کرنے کو تیار ہیں، اور اس کے لیے انہوں نے متحدہ عرب امارات سے بھی بات کی ہے کہ وہ اپنا کردار ادا کریں، ان کا ہندوستان میں بہت انفلوئنس ہے۔ تو پاکستان اس وقت جو ہے وہ کسی جارح مزاجی یا جنگی ماحول بنانے کی صورتحال میں نہیں ہے۔ پاکستان اس وقت جسے کہتے ہیں جیو اکنامکس کی طرف آگے بڑھ رہا ہے، اور اس میں سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، قطر سمیت جو اسلامی ممالک ہیں، اور پھر اس کے بعد جو پڑوسی ممالک ہیں ان کی بہت اہمیت ہے۔ چند روز بلکہ گزشتہ روز ایک واقعہ پیش آیا ہے پنجگور کے علاقے میں، جہاں پر ایرانی حدود سے فائرنگ کر کے 4 سیکیورٹی اہلکار شہید کیے گئے۔ پاکستان نے یہ معاملہ ایران کے ساتھ ٹیک اپ کیا ہے، پہلے سے دفتر خارجہ کے لیول پہ ٹیک اپ کیا جا رہا ہے، اور پھر اسے دوسرے مرحلے میں ٹیک اپ کیا جائے گا عسکری سطح پر، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان بارہا افغانستان اور ایران کو یہ آگاہ کر رہا ہے کہ وہاں پر خاص کر بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا میں جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے اس میں جو بیرونی عناصر ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ تو امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس صورتحال کو بھی کنٹرول کیا جائے گا، اور سعودی عرب اور خلیجی ممالک کے ساتھ جو پاکستان کا تعلق ہے وہ اس قسم کا رہے جس سے پاکستان کو بھی فائدہ ہو، انہیں بھی فائدہ ہو۔ اگلے ویلاگ تک مجھے شاہد رند کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔